वालेकुम नाजरीन, प्रोग्राम बलूचिस्तान टुडे में शहज़ाद ज़ुल्फ़िकार कोयटा स्टूडियो में हाजिर है। नाज़रीन, जैसे कि आप जानते हैं, प्राइम मिनिस्टर शहबाज शरीफ साहब और डॉक्टर यूनुस इंटरम हेड जो बांग्लादेश के इस वक्त जो गवर्नमेंट है सेटअप इंटरम उसके हेड हैं, उनकी मुलाकात हुई। बहुत हौसला अफजा एक मुलाकात रही है। तमाम शोबों में दो तरफा ताल्लुकात को बढ़ाने पर इत्तेफाक किया गया है और पहले ही बांग्लादेश ने पाकिस्तानियों के लिए कुछ रिलीफ का ऐलान भी किया। जिस तरह से यहाँ के ट्रेड के जितने कंसाइनमेंट थे, फिजिकल 100% फिजिकल उनकी जो चेकिंग थी, फिजिकल उनका इंस्पेक्शन था, उसको ख़त्म करने का उन्होंने ऐलान किया। एक स्पेशल डेस्क बनाया जाता था ढाका एयरपोर्ट पे, जहाँ पर पाकिस्तानी जब जाते थे तो उनको उनसे गुजरना पड़ता था, उनको भी उन्होंने ख़त्म कर दिया। वीज़े में जब अप्लाई करते थे उसमें भी कोई रिक्वायरमेंट थी जिसमें सिक्योरिटी खदशात के थे, वो भी उन्होंने ख़त्म कर दिया। जो पिछली हुकूमत ने जो इकदाम किए थे पाकिस्तानियों के लिए वो उन्होंने ख़त्म कर दिए। एक दो तरफा मुलाकात में इस बात पर भी इत्तेफाक किया गया कि हम ट्रेड को बढ़ाएंगे, पीपल टू पीपल कॉन्टैक्ट जो है उसको बढ़ाना चाहिए। डॉक्टर यूनुस साहब कहते हैं कि इश्यूज आते रहेंगे, आए इन इश्यूज को हमने रिजॉल्व भी करना है एक, और क्योंकि हमने आगे बढ़ना है ताल्लुकात में। नाज़रीन, हम इस दो मुल्कों की ताल्लुकात की बेहतरी के लिए और आगे वापस उस जो एक ताल्लुकात पहले जो एक अच्छे ताल्लुकात थे वापस उसके रिस्टोरेशन पे, उस पर भी हम बात करेंगे। और साथ में मदारिस का एक मसला पड़ा हुआ है जिस पे कुछ इतराज़ात प्रेसिडेंट साहब ने उस बिल पर इतराज़ात लगाए। सूबों का मसला 18 अमेंडमेंट के बाद कि वो उस पर कर सकेंगे, और कुछ और रजिस्ट्रेशन का है जिस पे शायद JUI के हेड मौलाना फजलुर रहमान साहब को इतराज़ है। वो कहते हैं कि इनको वजारत तालीम के अंडर नहीं होना चाहिए, अलग से इसके लिए एक आप कायम करें, डायरेक्टरेट ऑफ जनरल को कायम करें। इन दोनों मौजूद पर हम गुफ्तगू करेंगे। अपने पैनलिस्ट का तारुफ कराता चलूँ। मेरे पहले पैनलिस्ट हैं डॉक्टर अताउर रहमान साहब। डॉक्टर अताउर रहमान साहब रिलीजियस स्कॉलर भी हैं। डॉक्टर अताउर रहमान साहब तज्जिया भी करते रहे हैं इंटरनेशनल बैन अवी अमूर पर। मेरे दूसरे मेहमान हैं दानियाल भट्ट साहब। दानियाल भट्ट साहब दर्स और तदरीस से वाबस्ता हैं ब्यूटम्स में, और साथ में साफ़ी भी हैं। मेरे तीसरे मेहमान हैं ज़फ़र बलोच साहब। ज़फ़र बलोच साहब अक्सर हमारे मेहमान होते हैं और तज्जिया मुख्तलिफ अमूर पर तज्जिया भी करते हैं। आप सबको खुश आमदीद। डॉक्टर साहब, आपसे आगाज़ करना चाहूँगा। डॉक्टर साहब, कैसे देखते हैं आप एक अभी जो मुलाकात हुई डॉक्टर मोहम्मद यूनुस की, जो इंटरम गवर्नमेंट के वहाँ सरबराह हैं, और प्राइम मिनिस्टर मोहम्मद नवाज शरीफ के कुछ चीज़ें उन्होंने पहले ही, मुलाकात ऐसी थी कि जैसे पहले से तय थी, बहुत सी चीज़ें उन्होंने जो है एक जो वैसे गैर ज़रूरी जो पाकिस्तानियों के लिए पिछली हुकूमत ने किए थे, जो थोड़ा उनका अच्छा खासा झुकाव था, और कहते हैं उनको इंडियन कैंप में थी, वो उस प्रेशर में आकर उन्होंने पाकिस्तानी हुकूमत के साथ अपने ताल्लुकात ख़राब कर रखे थे। अब दोबारा बहाली की तरफ बढ़ रही। ये बात असल में तारीखी भी है और पिछले माज़ी करीब की बातें भी हैं, और फिर आज का ये एक जो प्रोग्रेस है, डेवलपमेंट है इंटरनेशनली, इन चीज़ों को हमें बहुत गहराई से देखना होगा। वो जब बांग्लादेश में मौजूदा कू आया तो चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ ने कहा वो लोग अब कहाँ हैं जो कहते थे कि नजरिया पाकिस्तान मगरबी बंगाल में गर्क कर। ये वो बहुत अहम तरीन मौका था, और वाकई में इस पर हमारी सियासी हुकूमत का बयान आना चाहिए था, लेकिन शायद कुछ वजूहात जो है हमारे यहाँ आड़े रहती हैं। मैं ये समझता हूँ कि ये एक ऐसी नज़रियाती बुनियाद है कि सब कॉन्टिनेंट में 1 अरब से ज़्यादा जो मुसलमान हैं, जिसमें मगरबी पाकिस्तान, मशरक़ी पाकिस्तान और ख़ुद इंडिया के 32 करोड़ मुसलमान, ये मिलकर एक बहुत बड़ी हैसियत रखते हैं। और उस वक्त आप हैरान होंगे कि 250 साल हुए कश्मीर की आज़ादी की जंग को। बम्बई है, कराची के लिए पूरे कलकत्ता और सिंध में तहरीकात थी, और हैरान होंगे कि 1940 में GM सैयद
نے پاکستان کے حق میں قرار جی بالکل، اور سربراہ تھے، وہ سربراہ تھے یعنی آپ اندازہ کریں کہ آل انڈیا مسلم لیگ کے سربراہ تھے. اور آپ دیکھیں کہ اس وقت آج بھی اگرچہ ہمارے ہاں سب سے زیادہ جو ہندو آبادی ہے وہ اس وقت اس میں ہے، سندھ میں ہے. اس کے بعد پھر یعنی مغربی اور مشرقی بنگال کی علیحدگی جو ہے کلکتہ، یہ بالکل پاکستان سے کوئی 40 سال پہلے کی 1908 کی تحریک آپ کے سامنے. یہ تو ایک بہت بڑے وقت کے تسلسل کے ساتھ پاکستان کا بننا، یہ ایک اس بات کو مزید جنگوں سے اور مزید اختلافات سے روکنے کے لیے یہ ایک صحیح حل کے طور پر اختیار کیا گیا. لیکن اس میں ایک اہم بات جو تھی وہ ڈیموکریٹک ایرا ہے. پہلے بادشاہتیں تھی، پھر اس کے بعد بہت سے ترتیبات تھی. لوگ کہتے تھے کہ یہ غرب اور امریکہ یہ پاکستان کا بننا ہی نہیں چاہتا تھا، تو نہیں بننا چاہتا تو پھر قائد اعظم کس طرح ان کے ایجنٹ بن گئے. تو ہمارے ہاں بہت سی باتیں اس کے اوپر کی جاتی ہے. حقیقت یہ ہے کہ علامہ اقبال جو سب سے زیادہ لرنڈ اور پڑھے لکھے آدمی تھے، 3000 PhDs ان کے اوپر ہو چکی ہے. انہوں نے کلیئر کٹ، ان کے بھی ادوار تھے، ہندی ہے ہم وطن ہے سارا جہاں ہمارا، اور اس کے بعد انہوں نے تیغوں کے سائے میں ہم پل کر جواں ہوئے، خنجل ہرال کا ہے قومی. تو ایک بہت بڑی شفٹ، یہاں تک کہ انہوں نے کمیونزم کے ابھرتے ہوئے سورج کو لینن کے خدا کے حضور میں بھی لکھی. لیکن آخری اینڈ جو ہے نا، ان کی فارسی اور جو اردو شاعری وہ بتاتی ہے کہ انہوں نے ڈوب کر بر صغیر کے مسلمانوں کے مسائل کا حل تلاش کیا، اور وہ یہ حل تھا. اگرچہ ہم اس طرح کے علاقوں میں دھکیل دیے گئے کہ جو اصل پاکستان تو نہیں تھا. بالکل. اس کے بعد پھر اب انڈیا کو بڑی خوشی ہوئی کہ اس نے علیحدگی کی تحریک و مکتی بہانی اور باقی. لیکن ہمیں معلوم تھا کہ نظریاتی بنیاد کے اوپر انڈیا کا مسلمان، پاکستان کا مسلمان اور وہ لوگ کہ وہ کبھی بھی، جس پر آپ دیکھیں نا مولانا حسین احمد مدنی کے بارے میں اقبال نے کہا کہ عجم ہنوز نہ داند رموز دین ورنہ دیو بند حسین احمدی چھبل عجبیست سرود برسر ممبر کے ملت از وطن است چھب خبر ز مقام محمد عربیست اور بمصطفیٰ برسا خیش را کے دی ہمہوس اگر بہو نہ رسیدی تمام بولا حبیست. تو یہ دراصل حابیل اور قابیل، ابراہیم اور نمرود اور موسیٰ علیہ السلام اور فرعون اور محمد الرسول اللہ اور ان کا چچا ابو لہب جو کہ ہاشمی تھا، مطلبی تھا، مکی تھا، قریشی تھا. ان ساری چیزوں کے الرغم اسلام نے کہا کہ نہیں، نظریات جو ہیں وہ انسانی عقیدے پر بنتے، اور اس کی بنیاد نہ نسل ہے نہ زبان. یہ جو موجودہ نیشنل سٹیٹس ہے، میں یہ سمجھتا ہوں کہ پوری دنیا کے لیے ایک پیغام ہے. اور یہ جو چھاتر و شیور، یعنی اسلامی جمعیت طلبہ کا چھاتر و شیور نام تھا مشرقی پاکستان میں اس وقت بنگلہ دیش میں، یعنی وہ لے گئے ان کو UN کانفرنس میں اس سال سپٹمبر میں، اور ایک خاتون اور 2 نوجوانوں کو کھڑا کیا ڈاکٹر یونس نے، اور کہا کہ یہ انقلاب ان کی وجہ سے 10 سے 15 آدمیوں کو پھانسی پر لٹکا دی. کینگروز، اس کے بارے میں پوری دنیا کی جو کمیونٹی ہے ان کو کینگروز کورٹس کہتے تھے وہ جو انہوں نے بنائے. اور اس کے بعد آپ حیران ہوں گے کہ انڈیا نے ایک ایسے طریقے سے بنگلہ دیش کو قابو کر لیا، اور اپنے اس کی ریلوے، اس کی انڈسٹری، اس کی وہ فرخہ بیراج اور پانی، اس کے ساری چیزوں کو اس نے استعمال کرنے کی کوشش کی. بعد میں یہ 40 سال کے اندر اب یہ رائپ اپ ہوا کہ انڈیا سے کیسے نجات حاصل کی جائے. اور حسینہ کو آپ دیکھ لیں کہ وہ ساری جو لیڈرشپ تھی، ساری حیثیت تھی، وہ ختم ہو کر رہ گئی اور اس کو پناہ نہیں مل رہی ہے. اس میں جو بہت اچھا قدم جو ہے نواز شریف، یہ شہباز شریف نے، کہ انہوں نے ان ساری چیزوں کو جا کے ڈسکس کیا اور ساری باتوں پر فیصلہ ہو گیا، تجارت میں، ویزے میں، اور اس کے علاوہ ایکسچینج پروگرام جو ہے کہ وہاں سے لوگ آئیں گے. کھیل میں ہم مشترک ہیں، بہت سی چیزوں میں پاکستان. دانیال بٹ صاحب، ڈاکٹر صاحب نے ایک ہسٹوریکل بیک گراؤنڈ بھی بتا دیا اور اس غلطیوں کو بھی پوائنٹ آؤٹ کیا کہ جو ان گورنمنٹ سے سرزد ہوئی، جس کو میں تھوڑا اور اسپیسیفائی کرتا ہوں کہ صرف اپنی پارٹی کو چھوڑ کر باقی کون تھا ان کے ساتھ. کب تک اس نظام کو آپ اس طرح چلائیں گے؟ کب تک آپ اس کو کہ آپ نے تمام پولیٹیکل لیڈرز کو آپ نے، اور پھر 70s کی باتیں ہیں، تلخیاں ہیں، وہ بھی ختم ہو جاتی ہیں. آپ ان کو ویسے کہہ دیں کہ نئے دنیا شروع کریں، آپ نے چن چن کے
پھانسیاں لگائی لوگوں کو، جس پہ لوگوں کا غم و غصہ تو بڑھتا رہا. لیکن اب آ کر اس پہ تھوڑا سا آپ سے سوال یہ ہے کہ اس نیا ایک ایرا، ایک آپ کہہ لیں کہ پاکستان اور بنگلہ دیش کے چیپٹر میں جو ریلیشن کے چیپٹر ہے اس میں نیا ایک باب ہے. شہزاد صاحب، آج اگر ہم دنیا میں دیکھیں تو جیسے آپ نے اپنے انٹرو میں بھی کہا اور اب بھی آپ نے تھوڑا سا ہنٹ دیا کہ جو ڈکٹیٹرشپ ہے یا جو ظلم اور بربریت ہے اس کا دور کا خاتمہ ہو رہا ہے، اور اب دنیا میں جو ہے وہ ایک نئے ایرا کی طرف ہم جا رہے ہیں. اس ایرا میں سب سے زیادہ امپورٹنٹ چیز اس وقت لوگ اپنی اکانومی کو کنٹریز فوکس کر رہی ہیں. نئے الائنسز جتنے بھی بن رہے ہیں اب وہ سیکیورٹی یا ڈیولپمنٹ کے نام پر نہیں بن رہے، اب وہ اکانومی کے اوپر اور میوچول ٹریڈ کے اوپر بن رہے ہیں. پاکستان اور بنگلہ دیش کے درمیان جو کل ایک بہت ہی خوشگوار قسم کی ڈیولپمنٹ ہوئی ہے، یہ ایک تازہ ہوا کا جھونکا کی طرح اگر ہم اس کو کہیں، خطے کے لیے بھی یہ بہت زیادہ اچھی ایک ڈیولپمنٹ تھی، جس میں دونوں کنٹریز کے ہیڈز نے، ان کی انٹرم اور ہمارے شہباز شریف صاحب نے اچھے طریقے سے دونوں نے ایک نئے دور کے آغاز کا اعادہ کیا ہے، دونوں نے ایک عزم کا اعادہ کیا ہے. میرا خیال ہے بنگلہ دیش اور پاکستانی قوم دونوں ایک ساتھ کھڑے ہوں گے اس سارے معاملے کے اوپر. ایک نیا دور جب شروع ہوگا تو آبویسلی دونوں کنٹریز کے درمیان نہ صرف ٹریڈ اور دوسری چیزیں بڑھیں گی، اسی طریقے سے جو یوتھ ایکسچینج ہے، پاکستان کا آئی ٹی کا بڑا پوٹینشل ہے، اس طرف گارمنٹس اور دوسری اور بہت ساری چیزیں ہیں. تو یہ جب دونوں کنٹریز ساتھ مل کے چلیں گی، اور جو ڈیولپنگ ایڈ کا کانسیپٹ بھی تھا، تو میرا خیال ہے شہباز شریف صاحب کی جو جتنی بھی یہ ڈپلومیسی جو کامیاب ہوئی ہے، ان کو ڈپلومیٹک فرنٹ پہ بھی بہت بڑی کامیابی ہے. اور اگر ہم دیکھیں تو یہ انڈیا کی بہت بڑی ناکامی ہے، اور یہ عیاں کرتا ہے کہ یہ زور اور زبردستی کی بنا پر اور جبر کی بنا پر انڈیا نے ہائی جیک کیا ہوا تھا ایک ملک کی فارن پالیسی کو. اور جیسے ہی وہ فارن پالیسی انڈیپینڈنٹ ہوئی ہے، اور جو ان کے پبلک ریپرزنٹیٹیو ہیں، جو ان کے نمائندے عوام کے، انہوں نے یہ آ کے فور فرنٹ پہ اپنے عوام کی ترجمانی کی ہے. ظاہر سی بات ہے جو بھی ہیڈ آف اسٹیٹ ہے وہ تو اپنے عوام کی ترجمانی کر رہا ہے. تو یہ اس سے نہ صرف یہ ہوگا کہ دونوں ملکوں کے درمیان کلچرل ایکسچینج، اکانومی کی بہتری، آمد و رفت میں دونوں کو آسانی، اور سب سے بڑی بات ہے جو ایک نفرت کا بیج بویا گیا تھا، ایک مصنوعی نفرت کا بیج، اس کے دور کا خاتمہ ہوگا. اور اس دور کے خاتمے کا سب سے بڑا بینیفیشری پاکستان ہوگا. ہماری ایک اچھی امیج دنیا بھر میں ابھر کے آ رہی ہے، اور میرا خیال ہے آنے والے سالوں میں یہ جو ڈیولپنگ ایٹ میں جو پاکستان نے سفارتی محاذ پہ کامیابیاں حاصل کی ہیں، جیسے ٹرکی کے ساتھ ہمارا $5 بلین کے اوپر لے کر جانے کا ٹریڈ ہو رہا ہے، ایران کے ساتھ ہماری بات ہو رہی ہے کہ ہمیں برکس میں آگے لے کر جائیں، وہ برکس میں ہماری ریپرزنٹیشن کرائیں. برکس ایک بہت بڑا ابھرتا ہوا اکنامک فرنٹ ہے. اس کو اگر ہم غور کر کے دیکھیں اور اس کی اگر فوکس کریں تو میرا خیال ہے پاکستان کے لیے آنے والے چند سال، بلکہ اس آئندہ سال کے ہی مڈ میں یا اینڈ پر ہی ہمارے لیے اکانومی میں بہت اچھی ایک حوصلہ افزا خبریں ہمیں نظر آ سکتی ہیں. ظفر بلوچ صاحب، ہم آئیں گے اگلے راؤنڈ میں، بات کریں گے اس پہ کہ کیا انڈینز اور انہوں نے ان کے لیے کتنی یہ پسپائی ہے کہ اس پہ ہم بات کریں گے. لیکن کیا کسی ملک کے بھی کہ جب آپ کریشن آف پاکستان، کریشن ہوتی ہے کسی اس کی، یا پاکستان کی جب کریشن ہوئی تو تھوڑا بہت جو کئی فسادات ہوئے اس کو پاکستان کی حکومت نے بڑھا، اور اس کے بعد بھی انہوں نے کافی چیزوں کو کیا. ہندو ادھر رہ رہے ہیں آج بھی، ہندو اور خاص کر ہندو، دوسرے جو مائنورٹیز ہیں اس کے لیے، بلکہ انہوں نے ایک اچھا ذکر تاریخی جو میں کہیں پڑھ رہا تھا کہ جی ایم سید صاحب اس وقت کافی ایکٹیو تھے، اور ایک واقعہ ہوا تھا مسجد کا جس پہ انہوں نے کافی ہندوؤں کے، جس پہ ان کو گرفتار کیا گیا. کیا یہ ضروری ہے کہ جو ایک نیشن کی جو برتھ ہوتی ہے یا وہ ملک بنتا ہے اس کے بعد پھر آپ جو ہے 40 سال تک 50 سال تک لوگوں کو پھانسیوں پر چڑھائیں، لوگوں کے ساتھ آپ وہ کر دیں؟ ہمیشہ یہ ہوتا ہے کہ نیا ملک بنتا ہے، لوگ اسی ملک کے شہریوں کو کہتے ہیں ایک نیا باب شروع کریں نئے ملک کی ترقی کے لیے، لوگوں کے لیے. تو کیا یہ بہتر ہے کہ آج کیا ہوا؟ آج بالکل ان کو نکال پھینکا، اس کو رجیم کو، سارے لوگ باہر آ گئے، اور ڈاکٹر صاحب نے کہا کہ ان تمام جمعیت طلبہ کے جو لوگ تھے ان کو جا کر یونائٹڈ نیشن کے سامنے کھڑا کیا.
بہت شکریہ شہزاد صاحب. شہزاد صاحب جس طریقے سے آپ نے دیکھا جس طریقے سے 1971 میں جس طرح سے پاکستان سے بنگلہ دیش کے تعلقات کس محاذ پہ آئے, انڈیا نے کیا رول پلے کیا, وہ 50 سال تک کس طریقے سے رول پلے کرتے ہیں. ایون آج تک میں کہہ سکتا ہوں 75 ایئرز ہو گئے, اس میں ان کا رول بالکل واضح نظر آ رہے تھے. جس طریقے سے گورنمنٹ ماضی میں بنگلہ دیش میں گزری تھی, جس طریقے سے جو ماضی میں جو لیڈرشپ تھی جس نے سپورٹ کیا تھا کہ پاکستان کے حق میں تمام چیزیں, ان کو کس طریقے سے 500 کی سزا دی گئی. اس کے بعد انڈین کے رول بالکل واضح نظر آ گئے, جو پاکستان کو ڈسٹیبلائز کرنے کے لیے کوئی موقع نظر اپنے ہاتھوں سے جانے نہیں دیتے تھے. مگر آج کے دور میں جس طریقے سے ریسنٹ موو میں اپنے شہباز شریف کی قیادت ہو, جس طریقے سے ہماری ریسنٹ قیادت جو بھی ہو, اس میں اپنے آگے فور فرنٹ میں کھیل رہے ہیں. اور کل کی آج کل جو میٹنگ ہوئی جس طریقے سے بنگلہ دیش کے لیڈر نگراں وزیر اعظم سے جس طریقے سے انہوں نے ایکٹیو رول پلے کیا, جو پاکستان کے جو گریونس نے ان کو ایڈریس کیا گیا, یہ ایک میسج ہے پازیٹیو, خاص کر ان کے لیے جو پاکستان کو ڈیسٹیبلائز دیکھنا چاہتے ہیں. یہاں پہ اگر پاکستان میں بات کی جائے, یہاں پہ ہمارے پاس کرسچن کمیونٹی ہے, ہندو کمیونٹی ہے, یہاں پہ سکھ کمیونٹی ہے, پارسی ہے, ہر کوئی آزادی کے ساتھ رہ رہے ہیں. ان کی مذہبی جگہ ہیں, یہاں پہ ان کو بالکل آباد کیا جائے. یہاں پہ اگر ہسٹری میں دیکھی جائے, جب آفٹر پارٹیشن میں ایک ہمارے پاس گردوارہ تھا, جس طریقے سے اس کو اسکول کا ڈکلیئر کیا تھا, وہ 70 سال بعد اس کو واپس گردوارہ کی شکل دی گئی. جس طریقے سے اور کوئی واقعہ ہوتا ہے حکومت اس کا نوٹس لیتی ہے, ہمارے علماء جو پازیٹیو رول پلے کر وہ اس کا نوٹس لیتے ہیں کہ بھائی ان کو رہنے دیا جائے, اس کے کیوں ان کے خلاف وہ اس طرح پروپیگنڈا کر کے یا ان کو زبردستی ان کا مذہب چینج کرنے کے لیے فورس کر رہے ہیں. بالکل اسی طریقے سے یہ جو مثال یہ گردوارہ کی مثال بھی ایسے ہی ہے کہ ان کو بالکل آزادی جاتی ہے. ہمارے علماء کرام بھی اس چیز پہ فوکس رہتے ہیں اور بات کر رہے ہوتے ہیں. مذہبی آزادی یہاں پہ سب کو ملنی چاہیے, ہر کسی کے مذہب کی, جو چاہے ہندو ہو, چاہے وہ کرسچن ہو, چاہے وہ سکھ ہو, ان کو ان حساب سے آزادی. یہ ان کی ایک مثال گردوارہ کی جو 1 ایئرز اس کو جس طریقے سے گردوارہ کی شکل دی گئی, واپس اس کو بحال کیے گئے, ایک مثال ہے انڈیا کے لیے بھی اور دوسرے صرف ملک اس کے لیے نہیں ظفر بلوچ صاحب, یہ ون مین کمیشن ابھی بھی ہے جو آپ کے ہمارے آئی جی بلوچستان ادھر رہے ہیں شعیب سڈل صاحب, ان کے سربراہ میں کام کر رہے ہیں. پاکستان میں بہت سے مندروں کو جو اور کرسچن کے جو ان کے اس کو ان کے جو چرچز ہیں ان کو ان کے پراپرٹی کو واگزار کر کے ان کا حوالے کیا انہوں نے. بالکل یہ مطلب یہی ہے کہ ہمارے پاس ایسے اسٹیٹ کے ایسے پالیسیز ہے, لا ہے, جس پہ کام کی جا رہی ہے, اس کو واضح مثال بھی دی جا رہی ہے. ایک مثال تو صرف کوئٹہ کے اندر موجود تھی, باقی پاکستان کے مختلف جگہوں پہ اس طریقے سے بالکل کرسچن کمیونٹی ہو چاہے ہندو کمیونٹی ہو, ان کو سپورٹ کیا جا رہا ہے. چاہے یہاں پہ اوپر ٹریڈ دیکھیں, کوئٹہ کی اکثر بات کی جائے, یہاں پہ ہمارے پاس مرکزی ایریا خاص کر مسجد روڈ کہا جاتا ہے, ان کی تمام مالکیت تو ہمارے پاس ہندو کمیونٹی کے پاس ہے. وہ لوگ اس چیزوں کو چلا رہے ہیں. مثلا یہ چیز تو واضح پیغام ہے کہ ان کی پراپرٹی کو کسی نے قبضہ تو نہیں کیا, ان کو آزادی ہے, ٹریڈ کر رہے ہیں جس طریقے سے ملک کے اندر رہتے ہوئے, مطلب گزشتہ مطلب 2 صدیوں سے 3 صدیوں سے یہیں پر آباد ہے. یہ ایک مثال ہے. مگر اس کو ہم آگے کس طرح لے جا سکتے ہیں, جس طرح دالیہ نے بات کی, ہم نے آگے اکنامی کی بات کرنی ہے. تو اس حوالے سے ہم نے آگے سوچ کے ہمارے یوتھ, چاہے 60% سے ابو پاپولیشن ہماری یوتھ ہے, وہ کس طرح سے انگیج ہو سکتی ہے. خاص کر ہمارے پاس لیبر پاور جو چیپ لیبر یہاں پہ ہیں, تو ہم بنگلہ دیش میں بھی بھجوا سکتے ہیں, ایکسچینج پروگرام ہو سکتے ہیں, کلچر ہو سکتے ہیں, تمام چیزوں کے. یہ نئی لیڈرشپ ہے, وہ پاکستان کے ساتھ وہ اپنے روابط کو بہتر کرنا چاہتے ہیں, کیونکہ وہ باقی کے جو ماضی کے لیڈرشپ ہے تو انڈین بانڈ تھے, جو انڈین کی طرف فوکس تھے, تو پاکستان کے ساتھ ان کے پاس گیپ تھا. اور یہ گیپ کم کرنے کا سب سے بہترین موقع ہے پاکستان کے پاس کہ اپنے یوتھ کو ان کے ساتھ انگیج کرے. اور خاص کر ٹریڈ کے حوالے سے بھی بات کی جائے, مختلف سیکٹر, آئی ٹی سیکٹر میں بات کی جائے, یہاں کے ہمارے پاس بہت سارے جو سیکٹر ہیں, ان کے ساتھ مختلف ایم او یو سائن کر کے ہمارے ینگسٹر کو موو کر کے, خاص کر پولیٹیکل لیڈرشپ ہمارے ان کے ساتھ بات چیت کر کے مختلف رائے عمل طے کر کے ہمارے عوام کو اس سے بہتر نتائج مل سکتے ہیں. ٹھیک. ڈاکٹر صاحب, بنگلہ دیش کے ساتھ جو ابھی نظر آ رہا ہے کہ جو گورنمنٹ ہے, انٹرم گورنمنٹ, وہاں وہ چاہ رہی ہے کہ سب کے ساتھ اپنے تعلقات, پاکستان کو اس پہ اعتراض نہیں ہے کہ وہ کسی کے ساتھ بھی تعلقات رکھیں. کسی بھی ملک کو اس وقت اعتراض ہوتا ہے جب آپ سب کچھ شفٹ ادھر کر دیتے ہیں اور دوسرے کی طرف منہ موڑ لیتے ہیں, اور یا ان کے شہریوں کے لیے کوئی سخت آپ رویہ کرتے ہیں. تو اس جو نیا باب ایک کھل گیا ہے, اور اس میں ہوپ فلی بنگلہ دیش پاکستان کے ساتھ, پاکستان بنگلہ دیش کے ساتھ تمام جو شعبے ہیں اس میں تعاون بھی بڑھائے گی. تو انڈینز کے لیے کتنا یہ ایک ریٹریٹ کہہ لیں یا ان کے لیے کتنا سیٹ بیک ہے؟ سلیگ ہیریسن نے
लिखी है, जी उसमें वो अमानुल्लाह गिचकी से तुर्बत में पूछते हैं कि व्हाट डू यू थिंक अबाउट द फ्रीडम मूवमेंट्स लाइक पश्तूनिस्तान, सिंधु देश एंड ये आज़ाद बलूचिस्तान और ये इन दिस एरिया, व्हाट इज़ योर ओपिनियन? तो उसने कहा कि दीज आर द मूवमेंट्स टू चेंज द मास्टर्स, दीज आर नॉट द फ्रीडम मूवमेंट्स। आप मुझे बताएं ना, बांग्लादेश आज़ाद होने के बाद किसके मातहत चला गया, किस तरह दुनिया के अंदर ये जो नक्शे चेंज हुए हैं इसकी, और इंडिया किसी सूरत में भी आप देखें, बाबरी मस्जिद 3,500 मस्जिदें टारगेट की। जी आप उस अमेंडमेंट को देख लें जो मोदी ने पास किए, यानी ये मैं आपको सही बात बताऊं कि आसाम और जो इंडियन जो मगरबी बंगाल था, वहाँ पर पिछले 2-4 साल के अंदर और गुजरात में ऐसे फसादात हुए कि पूरी इंडियन मुस्लिम माइनॉरिटीज और दूसरी माइनॉरिटीज वो सोचने पर मजबूर हुई कि इस मुल्क में रहें कि न रहें। अब मुझे आप बताइए, अभी भी हम रोज अखबारात में पढ़ते हैं ना, एक मस्जिद के चले जाते हैं, उसको ताला डलवाते हैं, कोर्ट भी वही फैसला करती है कि वो। देखिए, गाबा ने लिखा था, इंडियन जो राइट्स हुए थे, वो बाद में मुसलमान हो गया, मोहम्मद हुसैन गाबा। इस 70 साल के अंदर लाखों फसादात हुए इंडिया में। हमारे यहाँ सिर्फ एक दफा जो लोरलाई और थोड़ा सा वो हुआ, और उसके बाद भी उलमा ने उसको संभाला भी, ये जड़ाने वाला में हुआ के नहीं, लेकिन उसके खिलाफ वो जो आपका सिटिंग मिनिस्टर था, सीनियर मिनिस्टर मौलवी अमीर जमान मरूद, उसके खिलाफ केस हुआ, उसको मजबूर किया, उसने जाकर उनको मनाया, माफी मांगी और वो की। देखिए, नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि अगर कोई गैर मुस्लिम इलाकों में कत्ल होता है या उसकी के साथ ज्यादती होती, क़यामत में उसकी तरफ से मुद्दई मैं हूँगा। अब इस बात के बाद जो परसिक्यूशन है, हमारे यहाँ सबसे बड़ा मसला ये कुरान में है, लहुद्दिमत सवामिउ व बिउ व सलावातु व मसाजिद युज़करु फी हस्मल्लाह कसीरा। अगर ये मफाद परस्त, जिसमें आप इकॉनमी को बार बार जोर देते, सारी बात इकॉनमी की भी नहीं है। असल बात यह है कि हमें एक इंसानियत की हैसियत से अपने मामलात को, दूसरों के हुकूक को सामने रखते हुए चला। इकॉनमी सिर्फ नहीं है जैसे यूरोपीय यूनियन बन गई, यूनाइटेड USSR बन गए। मैं इस बात में आपके सामने बिल्कुल कि परसिक्यूट करने के लिए लोगों ने जत्थाबंदियां की दुनिया के अंदर, ये स्टेट्स बनी, और उसके नतीजे में परसिक्यूशन का मतलब क्या है? देखिए, इस्लाम में जिहाद क़िताल जो फ़र्ज़ है वो ये है कि वल फितनतु अशद्दु मिनल क़त्ल, आदमी को कत्ल कर दो लेकिन प्रेशर करके उसके अकायद को मत बदलो। यहाँ भी ये आता है लहुद्दिमत, अगर अल्लाह ताला मफाद परस्ती को ख़त्म न करता, मेटेरियलिज्म को, तो सवामे कहते हैं मंदिरों को, सवामे व बिया कहते हैं गिरजों को, और सेमनोगॉग को। वो मसाजिद युज़करु फ़ीहा, ऐश्वर भी खुदा का नाम है, भगवान भी खुदा का नाम है, गॉड भी खुदा का नाम है। वो नाम जो कि सिर्फ हम अरबी में लेते वही खुदा है। तो ये एक बहुत बड़ी गलतफहमी है जिसको कुरान ने दूर किया। हमारी बुनियादी अकायद में जो पाकिस्तान में हमारी कम्युनिटी रहती है ना, वो कभी भी एक गलत बात के ऊपर नहीं जा सकती। एक माइनॉरिटी रहती है और वो भी किसी वजह से उनके सामने कोई पॉलिटिकल कोई और रीजंस होते हैं। मैं समझता हूँ बगैर कॉन्स्पिरेसी के किसी मुसलमान के ममलकत के अंदर किसी के मज़हब और किसी की राय और किसी की सेल्फ एक्सप्रेशन पे उसकी आज़ादी पर कदगन नहीं लगाई जा सकती। इस्लाम का उसूल है। अब मैं आपसे ये बात अर्ज़ करता हूँ कि मुस्तकबिल जो है वो इकॉनमी से ज़्यादा आगे कोऑर्डिनेशन है दुनिया की ममलकतों में, लोगों के दरमियान मोहब्बत है और ताउन है। इससे बहुत आला तरीन अक़दार हैं। अभी मैं आपको सच बताऊँ कि इससे पिछली हुकूमतों के लोग, बांग्लादेश के स्टूडेंट्स हमारे यहाँ मेडिकल में पढ़ते थे। जी बिल्कुल। अभी इनका भतीजा था जो कि जिसको फांसी दे दी गई, रहमान, जो मुतीउर रहमान जो है, सालिक यहाँ पर BMC से पढ़ के गया, उसका भतीजा, और उसका बेटा भी यहाँ से पढ़ कर गया। अब अगर एक जगह एक मौके मौजूद अपॉर्चुनिटीज़ है और वहाँ के लोग आके उससे डॉक्टर बन जाते, इंजीनियर बन जाते, तालीम में ये जो एक्सचेंज है, ये सारी चीजें होती है और उससे कल्चर का पता चलता है, एक दूसरे को पहचानने। ये सफीर होते हैं, का एक दूसरे को बर्दाश्त सफीर होते हैं, ये लोग सफीर होते हैं उस मुल्क के। हमने ये समझ रहे, और इंडिया में मैं हैरान हूँ कि उन्होंने तो बाकायदा जो समझौता ट्रेन है ना, उसके बारे में तो आप पढ़ चुके हैं कि उन्होंने लोगों को बंद करके उसको आग लगाई है।
इस वक्त दो ममलकतों के बारे में वहां तो छोड़ दें डॉक्टर साहब, वहां तो उनकी जो है वो जो क्रिकेट टीम है वो इतनी नफरत की बुनियाद आप देखें मोदी सरकार की कि वो इधर क्रिकेट टीम को भेजने के लिए तैयार नहीं है। उन्हें आते हैं अगले मौजू का ये राउंड को हम खत्म करें। दानियाल, तमाम शोबों में अगर आप देखें कि पाकिस्तान के लिए कितने उनके जो ट्रेडर्स हैं कितने मौके उनके लिए हैं। सर्जिकल इंस्ट्रूमेंट जो हमेशा पाकिस्तान में फुटबॉल और सर्जमन स्पोर्ट्स के जो ये सर्जिकल इंस्ट्रूमेंट्स अगर हमेशा से पाकिस्तान का हर जगह जो है वो उसकी मार्केट पाकिस्तान ने कैप्चर किया हुआ था, शिनाख्त थी उसकी। अब भी सीमेंट भी केमिकल्स भी ये तमाम चीज़ें अगर वहाँ से और वहाँ से चीज़ें उनके ट्रेडर्स को कितने मौके उनके लिए खुल जाएंगे इस मुलाकात के बाद और इस एक दूसरे को परमिट करने जो ट्रेडर उनको परमिट करने के बाद। सर ये बिल्कुल इसी तरह है कि मौके तो बहुत से आएंगे दोनों कंट्रीज़ के दरमियान। और जैसे आपने जिक्र किया हमारी लेदर थी, हमारे लेदर का बिल्कुल हमारे पास अब इस वक्त अगर हम बलूचिस्तान में बैठे हैं हमारा माइंस एंड मिनरल्स का बहुत बड़ा पोटेंशियल हमारे पास मौजूद है। हमारे पास आईटी का बहुत बड़ा पोटेंशियल है, फ्रूट्स हैं। मुझे याद है 15-20 साल पहले 15-20 साल यहाँ के अंगूर बलूचिस्तान के अंगूर जो हैं वो एक्सपोर्ट होते थे और भी हमारे पास इस तरह के बहुत सारे पोटेंशियल हैं, एवेन्यूज हैं जिनको दोनों कंट्रीज एक्सप्लोर कर सकती हैं। डॉक्टर साहब की बात से बिल्कुल इत्तेफाक है कि तालीम है, सेहत है, उसके अलावा और बहुत से मौके हैं, कारोबार है। उसके साथ साथ अगर हम गौर करें तो इस वक्त हमारा गवादर पोर्ट भी एक्टिव है। हमारा गवादर पोर्ट और बांग्लादेश के दरमियान अगर हम एक अच्छे तरीके से ट्रेड स्टार्ट करें सी रूट से, हमारे पास भी फिशरीज हैं, वहाँ पर भी फिशरीज हैं, उनके पास गारमेंट्स बड़े अच्छे हैं, हमें भी गारमेंट्स का बड़ा वो कुछ हमारी एक्सपोर्ट भी है, कुछ इंपोर्ट भी है चीज़ों की। तो वेन्यूज़ बहुत सारे हैं जो एक्सप्लोर किए जा सकते हैं। कल प्राइम मिनिस्टर ने भी इन चीज़ों का जिक्र किया है। जैसे कि हम लोग एक यंग पॉपुलेशन है पाकिस्तान, हमारे पास यूथ का बहुत बड़ा पोटेंशियल है। एंटरप्रेन्योरशिप एक नया कॉन्सेप्ट जो पूरी दुनिया में इस वक्त चल रहा है, यानी नई चीज़ों को तख्लीक, रिवायती तरीकों से हट के बहुत सारे शोबे हैं जिसमें सबसे बड़ा हमारा फ्रीलांस और आईटी इंडस्ट्री है। इस वक्त पाकिस्तान फ्रीलांसिंग की दुनिया में एक बहुत बड़ा नाम है और बहुत बड़ा हमारा यंगस्टर्स का रोल है जो अपने घरों पर बैठ के ना सिर्फ अपने लिए अर्निंग करते हैं बल्कि रेमिटेंस बड़ा जनरेट करते हैं। वो तो इस दफा जो D8 का जो उसका थीम था आपने देखा कि वो ऐसी एमईज जो हैं उनको जो है प्रमोट करना और यूथ पर इन्वेस्ट करना। सर स्मॉल मीडियम एंटरप्राइजेस का बड़ा जैसे आपने जिक्र किया किरदार हो सकता है। बीच में ये जो स्मॉल एंड मिडिल एंटरप्राइजेस है ना, ये बाकायदा तौर पर जो ग्रास रूट लेवल पे लोग हैं ना, जो आम आदमी है, यानी एक तो वो तबका है जो कोई बिलियंस का कारोबार करता है, एक वो तबका है जो अपने घर से बैठ के कोई लाइव स्टॉक करता है, कोई कैटल फार्मिंग करता है, कोई इस तरीके से और चीज़ें चला रहा है। सॉफ्टवेयर की इंडस्ट्री है बहुत बड़ी हमारे पास और बहुत सारे मेडिकल के इक्विपमेंट्स की इंडस्ट्रीज हैं, उसके साथ आ सकती हैं। जी हाँ, वो सब कुछ हो सकता है। जफर बोलो साहब, एक जब डॉक्टर साहब ने कहा कि दो तरफा ताल्लुकात में जो सफ़ीर होते हैं, एकेडमिशियन जो एक्सचेंज, आर्टिस्ट जाते हैं यहाँ से वहाँ से, सिंगर जाते हैं, लोग फोक से सिंगर जाते हैं, कितना हेल्पफुल हो सकता है कि आने वाले दिनों में हम देखें कि बांग्लादेश से 100 लोगों का, 50 लोगों का वो आर्टिस्ट का ग्रुप आ गया, स्टूडेंट्स का आ गया, एकेडमिशियंस का आ गया, इधर से लोग चले गए, तो कितना एक इस जो एक ट्रेड के जो ताल्लुकात को बेहतर बनाने में ये कितने मददगार साबित हो सकते हैं? शायद साहब देखा जाए जिस तरीके से हमारे पास जो रिच कल्चर जो हमारे पास मौजूद है यहाँ पे खासकर पाकिस्तान में, चाहे यहाँ से आप पंजाबी कल्चर देखें, बलोच कल्चर देखें, पश्तून कल्चर देखें, हमारे उर्दू स्पीकिंग के कल्चर देखें, ये तमाम कल्चर यहाँ पे मौजूद है। माजी में हम तो साथ रहे हैं, उसको तो इन चीज़ों से बलद है। मैं इन चीज़ों को किस तरीके से हम रेवेन्यू जनरेट कर सकते हैं, खासकर हमारे आर्टिस्ट कम्युनिटी को, हमारे कल्चर डिपार्टमेंट को, इन दोनों से मुलाकात। जैसे स्पोर्ट्स हमारे एक सफ़ीर होते हैं, स्पोर्ट्समैन हमारे जाते हैं, चाहे क्रिकेट हो, चाहे फुटबॉल हो, चाहे हॉकी हो, तो वो होके आते जाते हैं। उनके साथ साथ हम कोई मैसेज, कोई कल्चर की चीज़ें, कोई किसी सूबे से कोई ताल्लुक है, तो इस तरीके से उनकी एक दूसरे से रवाबित कायम हो सकते हैं। और इस तरीके से हमारे पास कल्चर को हम प्रमोट करने के बड़े मतलब $मिलियन पे आप एक्सचेंज कर सकते हैं। हमारे पास यहाँ पे हमारे दस्तकारी है, मतलब ऐसी चीज़ें यहाँ पे मौजूद है पाकिस्तान के अंदर, उनको उन लोगों के लिए बड़े अपॉर्चुनिटीज उनके लिए क्रिएट कर सकते हैं। आते हैं, टाइम भी हमारे पास
कम है। डॉक्टर साहब, मदारिस का एक बड़ा एक वो गवर्नमेंट जो चाह रही है, और जिस तरह से प्राइम मिनिस्टर की भी आज मुलाकात भी हुई है, बड़ी ब्रेक थ्रू भी है कि मौलाना फजलुर रहमान और प्राइम मिनिस्टर की मुलाकात हुई है। प्राइम मिनिस्टर की भी टीम जो है साथ मुस्लिम लीग की वो भी थी, पीपल्स पार्टी की भी टीम थी, मौलाना फजलुर रहमान को उस पर इत्तेफाक। ये बात लोगों के जहन में एक आता है, क्या कोई मदारस को छोड़ दें थोड़ी देर के लिए, लोग शायद समझेंगे कि मदारस, कोई यूनिवर्सिटी, कोई कॉलेज, कोई इंस्टीट्यूशन, अब आके हम कहते हैं कि कोई मदरसा बगैर उसका गवर्नमेंट के बताए, गवर्नमेंट की एजेंसी, गवर्नमेंट की पुलिस किसी को बताए बगैर पता चले क्या पढ़ा रहे हैं, फंड कहां से आता है, कितने तलबा हैं, उनके क्वाइफ नहीं होना चाहिए। बात की है बुनियादी तौर पर कि तालीम जो है वो एक आफाकी चीज़ है, वो मुल्कों की सतह से भी ऊंची। हमारे यहाँ मदारिस में 6 सिलेबस के 6 पॉइंट्स है, 6 मादे हैं, सब्जेक्ट्स है जो हम पढ़ाते हैं, तफसीर, उसूल तफसीर, हदीस, उसूल हदीस, फ़िक़्ह और उसूल फ़िक़्ह। आप हैरान होंगे कि यूनिफिकेशन ऑफ द सिलेबस में जो चमन फाटक में मैं पढ़ाता हूँ वही जामा अज़हर में है, वही जो है मक्का में है, वही मदीना। हमारे उस्ताद कुवैत में सर्व कर रहे हैं, मौलवी अब्दुल सत्तार साहब मस्जिद हराम में मेरे वालिद के शागिर्द थे, दरस हदीस देते थे। ये यूनिफिकेशन असल में वही जो बात मैं कह रहा हूँ कि ट्रेड और हर चीज़ से बढ़कर इब्न बतूता निकला है 22 ममलुकतों में, किसी ने उसको नॉन लोकल और इस चक्कर में कोई पड़ा, किसी ने वजीर बनाया, किसी ने मुशीर बनाया, किसी ने उससे फ़ायदा। इंसान भी एक दरअसल एक ऐसी चीज़ है कि जिससे इस्तिफादा किया जा सकता है, जिसकी हेल्प ली जा सकती। आप ऑक्सफोर्ड और कैम्ब्रिज के बारे में क्या कहते, वो इंडिपेंडेंट इदारे नहीं थे, उन्होंने कभी किसी भी ममलुकत का किसी उसके साये के तहत उनको होना ही नहीं चाहिए। मैं आइडियल सिचुएशन की बात करता हूँ। हमारे यहाँ लोग जो है ना वो पॉलिटिकली चीज़ों को देखते। मैं ये साफ कहता हूँ, हमारे मजहबी लोग भी सियासत में हो या सियासी लोग मजहब में हो या वो मजहब से हटकर हो या नेशनलिज्म में हो या किसी चीज़ में भी हो, हर एक ये सियासतदान, वो जो इकबाल ने कहा कि वेन एवर यू टॉक अबाउट द रिलीजन एंड यू विल आस्क फ्रॉम द स्कॉलर्स, मुफक्किरों से आप पूछे रिलीजन क्या होता है तो कहते ऑल रिलीजन्स आर ट्रू। Whenever you will ask from historian, सारे तारीखदानों से पूछो, कहते all religions are false. And whenever you will ask from the politicians, वो अपने एक ऐसे में कहते, तो they will say all religions are beneficial. ये अपने मफादात की, अपनी उनकी, अगर ये इंडिपेंडेंटली कौमों के बारे में, खुद तालीम के बारे में सोचे तो इससे बढ़कर ये इक़दामात कर सकते हैं और उसको कोई निगेट नहीं कर सकता। ठीक, ये औकाफ में आप देखें, अब अजहर में मेडिकल के निसाब के लिए जो लोग सेलेक्ट होते हैं वो इन 6 सब्जेक्ट्स के अंदर इस्लामी थियोलॉजी के पढ़ चुके हैं। हमारे यहाँ अब आप पता है क्लीनलीनेस के बारे में, नज़ाफत के बारे में पहली क्लास से लेकर मैट्रिक तक, या मेडिकल में कोई एथिकल सब्जेक्ट मुझे आप बता दें। लॉर्ड मिकाले ने जो कुछ बनाया बस हम मक्खी पर मक्खी मार कर उसको चलाते। एक तो ये इम्प्रूवमेंट की ज़रूरत है और इसके लिए कमेटी कमीशन भी काफ़ी नहीं है। असेंबली का भी मौजू है, नज़रियाती कौंसिल का भी मौजू, अदालतों का भी मौजू है। दूसरी बात यह है कि इसमें अब रेगुलेटरी अथॉरिटी की बात थी। वो जो कंपनीज एक्ट था ना, उसके तहत हम मदारिस रजिस्टर थे। मेरा मदरसा भी आज से 40 साल 50 साल पहले रजिस्टर था। अब उसके बाद हमने खुद सोचा कि इसको तालीम में होना चाहिए, लॉजिकली था, क्योंकि अंग्रेजी दौर का वो कानून था, आपको पता है, स्मॉल इंडस्ट्रीज का। अब आखिर में पता नहीं इन्होंने रात को बैठकर जरदारी साहब, मौलाना साहब ने क्या तय किया, क्यों तय किया, उसके बाद अब ये बन गई है ऐसा मसला कि वो जो मफादात हैं स्टूडेंट्स के, मदारिस के, उन सारी चीज़ों को इस वक्त हुकूमत उस पूरे बजट को, उस रेगुलेटरी 4 लाख यही मैं सवाल करता हूँ। बिल्कुल मुख्तसर टाइम कम है हमारे पास। दानियाल भट्ट, देखिए बात तो जो इस वक्त आइन की है, आजम नज़ीर तारड़ साहब जो हैं कौमी असम्बली में, उनका आइन की बात है। उन्होंने कहा सिर्फ हम लेजिस्लेशन कर रहे हैं इस्लामाबाद के, बाकी तो अगर सूबे 18 अमेंडमेंट के बाद वो अगर करना चाहें तो वो हमसे गाइडलाइन ले सकते हैं।
یہ باتیں اپنی جگہ سر، لیکن مجھے بتائیں Provincial کہ subject مجھے یہ بتائیں کہ کیا مدرسے کے اسٹوڈنٹ کو حق نہیں ہے کہ وہ دنیاوی تعلیم پڑھے، سائنس کی تعلیم پڑھے؟ شہزاد صاحب، میں آج آپ کو جمعہ نماز کا جو بیان تھا ہمارے مولوی صاحب کا، میں ادھر سے بات شروع کروں گا اور بڑی مختصر، کہ انہوں نے کہا کہ علم حاصل کرنا جو ہے یہ ایک پریویلیج ہے اور علم کی تو قدر ہونی چاہیے۔ ہمارے مدارس میں بدقسمتی سے اس طریقے سے ہوا کہ سائنسی علوم کو شاید اس طریقے سے بعض لوگوں نے، میں ہر ایک کی بات نہیں کرتا، ہمارے مدارس کے بہت ہی اچھے، بہت برائٹ Enlightened مائنڈز لوگ ہیں۔ جی، بہت برائٹ مائنڈز پروڈیوس کرتے ہیں، بڑے شارپ میموری کے اور بڑے ویژنری لوگ بھی مدارس پروڈیوس کرتے ہیں۔ اور بالکل سر آپ دیکھیں سائنس، ٹیکنالوجی، اس کے بغیر تو آج اگر میرے پاس اگر صرف دینی تعلیم ہے اور دنیاوی علوم میرے پاس نہیں ہے تو اور یا پھر صرف دنیاوی علوم ہے اور دینی تعلیم نہیں ہے تو دونوں ایک دوسرے کے بغیر ادھورے ہیں۔ اور بینگ اسلامک ریپبلک آف پاکستان، یہ ہمارا حق بھی بنتا ہے ہر ایک طالب علم کا جو مدرسے میں پڑھتا ہے کہ اس کو جدید اور نصاب اور کریکولم پڑھایا جائے تاکہ اس معاشرے میں وہ ایک وہ کارآمد آدمی سر ہو۔ اس میں ایک اور چیز ہو جی۔ جائے گی کہ اگر بچہ کل اسسٹنٹ کمشنر سے لے کے ڈپٹی کمشنر سے کوئی سائنٹسٹ سیکرٹری بنے گا، سائنٹسٹ IT کے بنے گا شعبے نا میں جائے گا۔ سر، وہ جو آج ہمیں پرابلم فیس کرنی پڑ رہی ہے نا ایک امینڈمنٹ کے اوپر، کل وہ نہیں ہوگی کیونکہ وہ بہت بہتر انداز سے اس سمجھدار مسئلے ہوگا، کو وہ ویلکم بھی ویلکم کرے گا۔ جی ظفر بلوچ، یہی کوشچن میرا، میں ریپیٹ نہیں کرتا ہوں، یہی کوشچن کہ کیا مدرسوں میں اسٹوڈنٹس جو ہیں وہ کیوں اتنا اس کے ریزسٹنس ہے کہ وہ صرف دینی تعلیم پڑھیں، دنیاوی تعلیم سے بالکل دور رہیں؟ شاہ صاحب، اس کی ایک واضح مثال ہے، جس طریقے سے ہمارے دیگر اسکول جس طریقے سے رجسٹریشن ہے، ایجوکیشن ڈپارٹمنٹ ہے، ان کو اسی طریقے سے کیریکولم کے ساتھ ان کو مانیٹر کیا جائے، اسی طریقے سے ان کو ساتھ دنیاوی تعلیم ساتھ ساتھ اور ہمارے ساتھ مذہبی تعلیم اسکولوں میں دی جائے۔ تو یہ بہت ضروری ہے کہ ہم نے دنیا کے انٹرنیشنل مارکیٹ میں کمپیٹ کرنا ہے، تو ہمارے یہی جو لوگ ہیں، جیسے ایمبیسڈر کی ہم بات کرتے ہیں، یہ ہمارے سب سے بہتر سفیر ہماری یہ دینی طالب علم ہو سکتے ہیں کہ ہمارے دینی اور دنیاوی تعلیم کے دونوں عبور حاصل کر کے وہ ملک کو ریپرزینٹ کریں گے دیگر کنٹریز میں۔ اس طریقے سے ہمارے جو رول ہوگے، جو ہمارے ایمبیسڈر ہوگے، اس چیز کو باقاعدہ گرپ بھی ہوگی کہ ہم دنیاوی اور دینی تعلیم سے ہی ہم آگے ترقی کر سکتے ہیں۔ یہ دونوں ایک لازم ملزم یہ کہہ سکتے ہیں، یہ دونوں کے ایک دوسرے کے بغیر آپ سے کہہ سکتے ہیں، یہ ہو سکتی ہے کہ ایک دوسرے کے بغیر نہیں چل سکتی۔ ان کو چلانے کے لیے خاص کر میں کہہ سکتا ہوں، میری ذاتی بھی رائے ہے کہ دینی مدارس کو ایجوکیشن ڈپارٹمنٹ میں رجسٹرڈ ہونا چاہیے، اور آج کی بات ہے کہ دونوں جگہ پہ رجسٹریشن ہو جائے۔ طاہر اشرفی صاحب کی ابھی ریسنٹلی اسٹیٹمنٹ آئی کہ اس پہ کوئی قباحت نہیں کہ ادھر بھی رجسٹریشن ہو ادھر بھی رجسٹریشن ہو۔ میں ان کی مانیٹرنگ کا نظام کو، ان کے کیریکولم کو مانیٹر کیا جا سکتا ہے، اسمبلیز کے اندر اس کے اوپر ڈیبیٹ ہو سکتی ہے، پروونشل لیول پہ بھی ہو سکتی ہے اور نیشنل لیول پہ ہو سکتی ہے۔ ٹھیک ہے، بہت شکریہ ڈاکٹر صاحب، آپ کا شکریہ، دانیال بٹ صاحب آپ کا شکریہ، ظفر بلوچ صاحب آپ کا شکریہ۔ ناظرین، ہمارے تمام پینلسٹ اس بات پر تو بہت ان کی سب کی رائے ایک ہے کہ بہت اچھا ہوا کہ کم از کم بنگلہ دیش اور پاکستان کے درمیان اس بات پہ اتفاق ہو کہ ہم تعلقات اپنے بڑھائیں گے، ٹریڈ میں آگے جائیں گے، ایک دوسرے کے جو ایکسپرٹیز ہیں ان سے فائدہ اٹھائیں گے، اور دینی مدرسہ کی جو رجسٹریشن کی بات ہے، تعلیم کے جو ایجوکیشن ڈپارٹمنٹ کے انڈر ہو یا الگ سے ان کا ہو، اس سے کیا فرق پڑتا ہے؟ اصل تو بات یہ ہے کہ آپ نے ہم آہنگ کرنا ہے دنیاوی تعلیم کے ساتھ بھی۔ وہاں کا بچہ کیوں IT کی تعلیم نہیں حاصل کر سکتا، کیوں ڈاکٹر نہیں بن سکتا، کیوں انجینئر نہیں بن سکتا، کسی اور شعبے میں کیوں سائنٹسٹ کیوں نہیں بن سکتا، یہ ہونا چاہیے۔ ناظرین، آنے والے پروگرام تک شہزاد ذوالفقار کو اجازت دیجیے گا، اللہ حافظ۔ درست، ہر وقت، بر وقت۔